नाज़रीन व सामीन, घर से भागी हुई लड़की का इंजाम। मैं लाहौर में जिस्म फरोशी करने वाली वो बदनसीब लड़की हूँ जो आज से 5 साल पहले ग्रेजुएशन करने आई थी। हमारी फैमिली में लड़कियों को पढ़ने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन फिर भी मेरी माँ बाप ने मुझे पढ़ने के लिए भेज दिया। यहाँ आकर मुझे एक लड़के से मोहब्बत हो गई। वो मुल्तान शहर से था, लाहौर पढ़ने आया था। मैंने घर वालों से चोरी उससे शादी कर ली। उसने भी घर वालों को नहीं बताया। हम दोनों लाहौर में एक फ्लैट में रहने लगे। 6 महीने बाद मैंने घर वालों को शादी का बता दिया तो उन्होंने साफ कह दिया कि तुम हमारे लिए मर चुकी हो। फिर कुछ अरसे बाद उस लड़की को लगने लगा कि उसने मुझसे शादी करके गलती की है, क्योंकि वो मेरा खर्चा नहीं उठा पा रहा था। वो खुद माँ बाप के खर्चे पर रहता था। मेरी लाख मिन्नतों तरलों के बावजूद उसने फिर भी मुझे तलाक दे दी। तलाक के बाद मैं अपने एक दोस्त के साथ हॉस्टल शिफ्ट हो गई। मैंने अपने घर वालों से राब्ता करने की बहुत कोशिश की, लेकिन कोई मुझसे बात नहीं करना चाहता था। मैं हर वक्त रोती तड़पती रहती, कई कई दिन भूखी रहती थी। मेरे पास खाना खाने के लिए पैसे नहीं होते थे। बहुत सी जगहों पर नौकरी के लिए गई, लेकिन नहीं मिली। फिर मैंने अपनी दोस्त से कहा कि मेरे लिए कोई नौकरी ढूंढो। मेरी दोस्त शाम को मुझे एक ऐसी जगह ले गई जहां कम वक्त के ज़्यादा पैसे मिलते थे। ये वही जिस्म फरोशी का अड्डा है जहां मैं अब भी काम कर रही हूं। मैं अपनी तमाम बहनों से कहूंगी कि कभी ऐसा रिश्ता मत करना जिसमें घर वालों की मर्जी शामिल ना हो। ऐसे लोगों से दूर रहना। ये स्टोरी जो मैंने लिखी है, लिखना नहीं चाहती थी, लेकिन मजबूरन लिखनी पड़ी कि कोई और लड़की धोखे में ना आए। माँ की खिड़की। बहुत अरसा मुझे इस राज का पता ही नहीं चल सका कि माँ को मेरे आने की खबर कैसे हो जाती है। मैं स्कूल से आता तो दस्तक देने से पहले दरवाज़ा खुल जाता। कॉलेज से आता तो दरवाजे के करीब पहुंचते ही माँ का खुशी से धमकता चेहरा नजर आता। वो प्यार भरी मुस्कुराहट से मेरा इस्तकबाल करती, दुआएं देती, और फिर मैं सहन में ईंटों से बने चूल्हे के करीब बैठ जाता। माँ गर्मा गर्म रोटी बनाती और मैं मज़े से खाता। जब मेरा पसंदीदा खाना पका होता तो माँ कहती, चलो मुकाबला करें। यह मुकाबला बहुत दिलचस्प होता था। माँ रोटी चंगेर रोटियां रखने की टोकरी में रखती और कहती, अब देखते हैं कि पहले मैं दूसरी रोटी पकाती हूँ या तुम इसे ख़त्म करते हो। माँ कुछ इस तरह रोटी पकाती, उधर आखिरी नवाला मेरे मुंह में जाता और उधर ताज़ा ताज़ा और गर्मा गर्म रोटी तवे से उतर कर मेरी प्लेट में आ जाती। यूं मैं 3-4 रोटियां खा जाता, लेकिन मुझे कभी समझ ना आई कि फतह किसकी हुई। हमारे घर के कुछ असूल थे, सब उन पर अमल करते थे। हमें सूरज गरूब होने के बाद घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन तालीम मुकम्मल करने के बाद मुझे लाहौर में एक कंपनी में मुलाजिमत ऐसी मिली कि मैं रात गए घर आता था। माँ का मगर वही मामूर रहा। मैं फजर के वक़्त भी अगर घर आया तो दरवाज़ा खुद खोलने की ज़रूरत कभी ना पड़ी। लेट हो जाने पर कोशिश होती थी कि मैं खामोशी से दरवाज़ा खोल लूँ ताकि माँ की नींद खराब ना हो, लेकिन मैं उधर चाबी जेब से निकालता, उधर दरवाज़ा खुल जाता। मैं माँ से पूछता था, आपको कैसे पता चल जाता है कि मैं आ गया हूँ? वह हंस के कहती, मुझे तेरी खुशबू आ जाती है। फिर एक दिन माँ दुनिया से चली गई। माँ की वफ़ात के बाद एक दफ़ा मैं घर लेट पहुँचा। बहुत देर तक दरवाजे के पास खड़ा रहा। फिर हिम्मत करके आहिस्ता से दरवाज़ा खटखटाया। कुछ देर इंतज़ार किया और जवाब ना मिलने पर दोबारा दस्तक दी। फिर गली में दरवाजे के करीब ईंटों से बनी दहलीज पर बैठ गया। सोचों में गुम, ना जाने मैं कब तक दरवाजे के साथ टेक लगाए बैठा रहा और पता नहीं मेरी आँख कब लगी। बस इतना याद है कि मस्जिद से आज़ान सुनाई दी। कुछ देर बाद सामने वाले घर से अम्मी की सहेली ने दरवाज़ा खोला। वो तड़प कर बाहर आई। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और बोली, पुत्र, तेरी माँ गली की जानिब खुलने वाली तुम्हारे कमरे की खिड़की से घंटों झांकती रहती थी। उधर तू गली में कदम रखता था और उधर वो भागम भाग नीचे आ जाती थी। वो बोली, पुत्र, तेरे लेट आने, रात के गए किचन में बर्तनों की आवाज़ों और शोर की वजह से तेरी भाभी बड़ी बड़बड़ किया करती थी, क्योंकि उनकी नींद खराब होती थी। फिर उन्होंने आप दीदा नज़रों से खिड़की की तरफ देखा और बोली, पुत्र, हुन एक खिड़की कदी नहीं खुलनी। नाज़रीन व सामीन, कव्वों की अदालत।
حیوانات پر جدید تحقیق کے مطابق کووں کے ہاں باقاعدہ عدالتی نظام ہے، اور یہ عدالت کسی کو فرد یا جماعت پر جرم کرنے نہیں دیتی۔ کووں کے نظام عدالت میں ہر جرم کی سزا مخصوص ہے۔ جیسے کوے کے بچے چوزے سے کھانا چھیننے کی سزا یہ ہے کہ کووں کا ایک گروہ اکٹھا ہو کر کھانا چھیننے والے کے پر نوچتے ہیں، یہاں تک کہ وہ بھی بچے کی طرح اڑ نہیں پاتا۔ گویا ناک کے بدلے ناک اور کان کے بدلے کان کا اسلامی قانون نافذ ہے۔ اسی طرح گھونسلہ خراب کرنے، اس کو گھرانے یا اس پر قبضہ کرنے کی سزا یہ ہے کہ کووں کی ایک جماعت مجرم کو وہ گھونسلہ دوبارہ بنانے پر مجبور کرتی ہے، یعنی بالکل اسلامی قانون ہے۔ کسی دوسرے کوے کی جوڑی بیوی کوے کے ساتھ غلط کاری یا ریپ کی سزا یہ ہے کہ کووں کی ایک جماعت مجرم کو چونچ مار مار کر قتل کر دیتی ہے۔ ماہرین کے مطابق کووں کی عدالت لہلہاتے کھیتوں اور کھلے میدانوں میں لگتی ہے، یعنی کسی بند کمرے میں نہیں۔ مقررہ وقت پر کوے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور جج بیٹھ جاتے ہیں۔ ملزم کوے کو لایا جاتا ہے، عدالتی کارروائی شروع ہوتی ہے تو ملزم کوا سر جھکائے، پر پھیلائے، انتہائی سکیورٹی میں عدالت کے سامنے پیش ہوتا ہے اور اپنے جرم کے اعتراف میں کائیں کائیں بند کر دیتا ہے، یعنی خاموش رہتا ہے۔ جب عدالت کسی کوے کو سزائے موت سناتی ہے تو سکیورٹی پر مامور کوے اس مجرم پر حملہ آور ہوتے ہیں اور چونچ مار مار کر اس کو قتل کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ایک کوا اس کو اپنے چونچ سے اٹھا لیتا ہے اور اس کو دفنانے کے لیے لے جاتے ہیں، پھر اس کے جسم کے برابر قبر کھود کر اس کو دفناتے ہیں اور مکمل احترام سے اس پر مٹی ڈال کر دفناتے ہیں۔ یوں کووں کو اللہ کا عدل معلوم ہے اور انہوں نے اس کو نافذ کیا ہوا ہے۔ کسی باغ میں ایک کبوتر نے اپنا آشیانہ بنایا ہوا تھا جس میں وہ دن بھر اپنے بچوں کو دانہ چگاتا۔ بچوں کے بال پر نکل رہے تھے۔ ایک دن کبوتر دانہ چونچ میں دبائے باہر سے آیا تو سارے بچوں نے انہیں تشویش سے بتایا کہ اب ہمارے آشیانے کی بربادی کا وقت آ گیا ہے۔ آج باغ کا مالک اپنے بیٹے سے کہہ رہا تھا، پھل توڑنے کا زمانہ آ گیا ہے، کل میں اپنے دوستوں کو ساتھ لاؤں گا اور ان سے پھل توڑنے کا کام لوں گا، خود میں اپنے بازو کی خرابی کی وجہ سے یہ کام نہیں کر سکوں گا۔ کبوتر نے اپنے بچوں کو تسلی دیتے ہوئے کہا، باغ کا مالک کل اپنے دوستوں کے ساتھ ساتھ نہیں آئے گا، فکر کرنے کی کوئی بات نہیں۔ اور حقیقتاً ایسا ہی ہوا۔ باغ کا مالک دوسرے روز اپنے دوستوں کے ہمراہ پھل توڑنے نہ آیا۔ کئی روز بعد باغ کا مالک اپنے بیٹوں کے ساتھ باغ میں آیا اور کہنے لگا، میں اس دن پھل توڑنے نہ آ سکا کیونکہ میرے دوست وعدے کے باوجود نہ آئے، لیکن میرے دوبارہ کہنے پر انہوں نے پکا وعدہ کیا ہے کہ کل وہ ضرور آئیں گے اور پھل توڑنے باغ میں جائیں گے۔ کبوتر نے یہ بات بچوں کی زبانی سن کر کہا، گھبراؤ نہیں، باغ کا مالک اب بھی پھل توڑنے نہیں آئے گا، یہ کل بھی گزر جائے گا۔ اسی طرح دوسرا روز بھی گزر گیا اور باغ کا مالک اور اس کے دوست باغ نہ آئے۔ آخر ایک روز باغ کا مالک اپنے بیٹے کے ساتھ پھر باغ میں آیا اور بولا، میرے دوست تو بس نام کے ہمدرد ہیں، ہر بار وعدہ کر کے بھی ٹال مٹول کرتے ہیں اور نہیں آتے۔ اب میں نے فیصلہ کیا ہے کہ ان پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنا کام میں خود کروں گا اور کل باغ سے پھل توڑوں گا۔ کبوتر نے یہ بات سن کر پریشانی سے کہا، بچوں اب ہمیں اپنا ٹھکانہ کہیں اور تلاش کرنا چاہیے، باغ کا مالک کل یہاں ضرور آئے گا کیونکہ اس نے دوسروں پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا ہے۔ حاصل کلام کیا ہے؟ دوسروں پر بھروسہ ہمیشہ نقصان کا باعث بنتا ہے، اپنا کام خود کرنا چاہیے۔ حکایت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں، ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لے لگے